बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान और ख़ुसूसन शहर कोयटा में इस वक्त शदीद किस्म का थ्रेट अलर्ट जारी किया गया है। इस थ्रेट अलर्ट के नतीजे में कुछ जगहों पे एमरजेंसी लगा दी गई है, तालीमी इदारे कुछ दिनों के लिए बंद कर दिए गए हैं और इसका थ्रेट लेवल खासा हाई बताया जा रहा है। बाज़ारों और इसके साथ साथ रेलवे स्टेशन समेत कुछ और मकामात हैं जहां पे सूरत हाल को काफ़ी सेंसिटिव डिक्लेयर कर दिया गया है। ये सारा मामला है क्या? कौन है जिससे ख़तरा है? कौन है जो हमला कर सकता है? किसका थ्रेट है? मैं आपको इसकी डिटेल बताऊंगा, समझाने की कोशिश करूंगा। और आखिर में हम बात ये करेंगे कि बलूचिस्तान के बाद क्या इसका रुख खुदा न खास्ता पाकिस्तान के दीगर सूबों की तरफ तो नहीं होने वाला, सिंध, KPK, पंजाब। आज इसके ऊपर भी डिटेल से बात करेंगे। मैं आपके सामने इन तमाम तर जो अपडेट्स हैं अभी तक की उसको रखता हूं। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। सबसे पहले आपको सूबा बलूचिस्तान की सूरत हाल बताता हूँ और ख़ुसूसन शहर कोयटा के हवाले से बताता हूँ। इस वक्त जैसा मैंने जिक्र किया कि हाई अलर्ट है। पुलिस, रेंजर्स, CTD, FC और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ मुकम्मल तौर पर चौकन्ना है और वो किसी भी किस्म की नागहानी, खुदा न खास्ता किसी भी आफत से या दहशतगर्दी के वाक़े से लड़ने के लिए तमाम वसाइल बरूकार ला रही हैं। इस वक्त रिपोर्ट्स जो आ रही हैं, जो पब्लिश भी कुछ जगहों पर हुई हैं, वो ये कहती हैं कि कुछ मकामात पर हमला हो सकता है और उसके नतीजे में 17 और 18 मार्च यानी आज और कल, इन 2 दिनों को खासा हसास डिक्लेयर कर दिया गया है। स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ इन 2 दिनों के लिए बंद कर दी गई हैं, यानी कि जितने भी बच्चे वहाँ पर पढ़ रहे थे, स्कूलों में जा रहे थे, अब वो ज़ाहिर है आज भी नहीं गए और कल भी नहीं जाएंगे। और उनके टीचर्स को या उनकी इंतज़ामिया को कहा गया कि आप ऑनलाइन जो क्लासेस होती हैं बच्चों को वो पढ़ाइए। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने 2 पेपर्स बच्चों ने इम्तिहान देने थे बोर्ड के, वो मुलतवी कर दिए हैं, वो भी इम्तिहान नहीं देंगे। कोयटा के हॉस्पिटल्स के अंदर, सरकारी हॉस्पिटल्स के अंदर एमरजेंसी नाफिज की गई है। डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को हाई अलर्ट किया गया है और उनको कहा है किसी भी एमरजेंसी सिचुएशन से डील करने के लिए आप अलर्ट रहिए। इसके साथ साथ बाज़ारों में और रेलवे स्टेशन पर खुसूसन जाने वालों को तंबीह की गई है या इन जगहों को सेंसिटिव डिक्लेयर किया गया और वहाँ पे सिक्योरिटी को मज़ीद फूल प्रूफ किए जाने के हवाले से भी इक़दाम करने का कहा गया है। यंग डॉक्टर्स ने, वैसे तो हमारे मुल्क में अक्सर ये एहतजाज जारी रहते हैं या सूबाई हुकूमत या वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़, इसी तरह वहाँ पर सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ यंग डॉक्टर्स ने बड़ा जो है वो प्रोटेस्ट लॉन्च किया था और उन्होंने कहा था जो आज हम धरना देंगे, प्रोटेस्ट करेंगे। उन्होंने कैंसिल कर दिया। उनको भी एजेंसीज़ और सिक्योरिटी के इदारों ने कहा कि भाई फ़िलहाल आप यहाँ से अपने प्रोटेस्ट को वाइंड अप कीजिए, थ्रेट अलर्ट बहुत ज़्यादा, और उन्होंने मुलतवी कर दिया। अच्छा, ये मैंने आपको कुछ अहम मोटी मोटी चीज़ें बताई हैं। अभी से रिलेटेड इसकी डिटेल्स काफ़ी सारी हैं। अगले, क्योंकि वीडियो आगे बढ़ाते हैं, अगली चीज़ जो मैंने आपसे डिस्कस करनी है वो ये है, कौन है जो ये कर सकता है, कौन है जिससे ख़तरा है। मैं आपके सामने कुछ नाम रखता हूँ और आप पे फैसला छोड़ देता हूँ। सबसे पहली है बलोच लिबरेशन आर्मी, जिसकी मजीद ब्रिगेड बड़ी अहमियत की हामिल होती जा रही है गुज़िश्ता कुछ अरसे से। वैसे ही एक्टिव है, फ़ाल है। और बलोच लिबरेशन आर्मी चूँकि वो एक आर्म ग्रुप है और मजीद ब्रिगेड जिसकी ख़ास ब्रिगेड है जो इस किस्म के ऑपरेशंस करती है, ख्याल किया जा रहा है कि ये किसी भी किस्म की कोई जो है तखरीब कारी से भरपूर कार्रवाई पंजाब भर के अंदर कहीं पर करने का इरादा रखते हैं या कर सकते हैं। फिर एक ख्याल ये आता है कि यार हो सकता है कि ये ना करें, इनकी जगह दाइश वाले कर दें। दाइश ने रिसेंटली, आप जानते हैं, पेशावर किस्सा खानी बाज़ार के अंदर जो है वो अहले तशी मस्जिद के ऊपर जो है वो धमाका किया जिसमें कई शहादतें हो गई, कई लोग जो है वो खुदा को प्यारे हो गए। दाइश दोबारा कोई कार्रवाई कर सकती है। अच्छा, फिर बंदा कहता है यार चलें दाइश को भी साइड पे कर देते हैं। तीसरा थ्रेट है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, TTP से, कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ये कह चुकी है कि उन्होंने यहाँ पे अपना निज़ाम राइज करना है और जिस तरह वो शरिया का नफाज करना चाहते हैं उसके लिए वो हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं और हर वसाइल बरूकार लेके आ रहे हैं जिससे वो हुकूमत को लेट डाउन कर सकें या उसके प्रेशर को जो है वो कम कर सकें। यूँ कह लेना चलें ज़्यादा मुनासिब है। तो उसके लिए TTP हो इस कार्रवाई के लिए, दाइश हो इस कार्रवाई के लिए, या बलोच लिबरेशन आर्मी हो इस कार्रवाई के लिए, या ये सारे हों जो कोई ऐसी चीज़ प्लान करें। इसके अलावा एक और ख़्याल ये किया जा रहा है, या अक्सर ये तो ख़बरें सामने भी आती हैं कि अक्सर इन तंजीमों के पीछे
ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، بالواسطہ یا بلا واسطہ بھارت بھی یہ رول پلے کرتا ہے۔ بلوچستان کے اندر بہت ساری انسرجنسی ہے جو بھارت کئی سالوں سے کروا رہا ہے اور بھارت یہ کرانا چاہتا ہے، اور یہ میں اپنی ویڈیوز، اپنی ان سٹوریز کے اندر متواتر دفعہ آپ کو یہ بات کہتا آیا ہوں، سمجھاتا آیا ہوں کہ ویسٹرن پاورز اور خصوصاً امریکہ کا لارجر انٹرسٹ اس چیز میں ہے کہ اس خطے کے اندر انریسٹ ہو۔ جس دن طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا افغانستان میں، اسی دن سے میں نے اس نیریٹو کو اپنے ساتھ کیری کیا، اور آج وہ سچ ثابت ہوتا دکھائی دے رہا ہے کہ طالبان کو ڈیلیبریٹلی وہ پاور میں لائے، کوئی شکست فاش طالبان نے نہیں دی امریکہ کو، امریکی ان کو خود پاور میں لے کے آئے اور وہاں پہ پیسے کی بلاکٹ کر کے انہوں نے ایک انریسٹ کریٹ کر دیا۔ آج ہی کی خبر ہے جو یہ بھی کہتی ہے کہ طالبان جو افغانستان میں موجود ہیں، انہوں نے کہا تھا ہماری سرزمین تحریک طالبان پاکستان یوز نہیں کرے گا ٹو اٹیک آن پاکستان، وہ اب بھی یوز ہو رہی ہے، اس کا استعمال اب بھی کیا جا رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ان سب سے ڈیل کرنے کے لیے کیا یہی واحد رستہ رہ گیا ہے؟ میں نے ذاتی طور پہ تھریٹ کو کبھی بھی سامنے رکھتے ہوئے یا تھریٹ الرٹ کی صورت میں کبھی بھی، یا میرے علم میں نہیں ہے، سکولز، یونیورسٹیز، کالجز بند ہوتے نہیں دیکھے۔ شاید ایسا ہوا ہو، یقینی طور پہ ایسا ہوا ہوگا، لیکن میرے علم میں ایسا نہیں ہے۔ یہ اپنی نوعیت کا ایک علیحدہ، ایک منفرد قسم کا فیصلہ ہے جو بلوچستان کی حکومت نے لیا ہے کہ دہشت گردی کا خطرہ اس حد تک ہے کہ کہیں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو آپ سکولز، یونیورسٹیز، کالجز بند کر دیں، انٹرمیڈیٹ کے امتحانات جو ہے وہ آپ کینسل کر دیجئے، ہاسپٹلس کے اندر جو ہے وہ آپ سب کو ہائی الرٹ کر دیجئے، آپ ایف سی، رینجر، سی ٹی ڈی سب کو ہائی الرٹ کر دیجئے کہ کوئی بھی ان میں سے ہم پہ حملہ آور ہو سکتا ہے۔ بلوچستان کے اندر بی ایل اے والوں کا کیا کہنا ہے، اس کے اوپر یقینی طور پہ کچھ ایسا کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ مسئلہ سارٹ آؤٹ ہو۔ داعش کیوں اتنی تگڑی ہو رہی ہے، اس کے اوپر یقینی طور پہ وہ کرنے کی ضرورت ہے جو ہمیں اس وقت کی ضرورت ہے۔ ٹی ٹی پی کیوں بار بار حملے کر رہی ہے، یقینی طور پہ ہمیں اس کے اوپر ایک اسٹریٹجی بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ وہی ٹی ٹی پی ہے، یاد رہے، جس کے ساتھ آپ کی حکومت بیٹھ کے نومبر اور دسمبر کے اندر جو ہے وہ سیز فائر کے اگریمنٹس کر رہی تھی اور معاہدہ کر رہی تھی، اور ان کی عام معافی کی بات چیت بھی ہو رہی تھی۔ ہمیں بہت ساری چیزیں ہیں جس کو دیکھنا ہوگا۔ ایکسٹرنل پرابلم تو ہے لیکن انٹرنل پرابلم بھی ہے، اور انٹرنل پرابلم کا فائدہ ایکسٹرنل فیکٹرز اٹھاتے ہیں، اور ایکسٹرنل جو چیزیں ہم غلط فیصلے لیتے ہیں ان کا یقینی اثر انٹرنل معاملات پہ بھی ہوتا ہے۔ آخری بات یہ کہ جو بلوچستان میں ہے، خدا نخواستہ یہ دوسرے صوبوں تک تو یا دوسرے شہروں تک تو نہیں چلا جائے گا، میرے پاس ایسی کوئی کریڈیبل انفارمیشن نہیں ہے کہ یہ دوسرے صوبوں تک اس کا دائرہ کار پھیل سکتا ہے کہ نہیں، لیکن ابھی تک کے میرے جو ذاتی تجربہ ہے اس کی بنیاد پہ میرے رپورٹنگ جو کئی عرصے کی رپورٹنگ ہے، اور ایسے واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک خطرہ ضرور محسوس ہوتا ہے کہ دیگر صوبوں میں اس کا دائرہ پھیل سکتا ہے۔ آپ نے کے پی کے کا واقعہ دیکھا، آپ نے یہ دیکھا کہ کس طرح وہاں پہ اس قسم کے واقعات رونما ہونے لگ گئے ہیں جس میں سیکٹیرین ایلیمنٹ کو بہت ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے۔ اور آپ یہ بھی دیکھیے کہ ریسنٹلی سندھ کے اندر بھی ایک واقعہ ہوا ہے جہاں پہ ایک اور سیکٹیرین جو ہے وہ سینٹیمنٹ ہے جس کو ٹریگر کیا گیا ہے، ایک اور بندہ ہے جس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے۔ خیر، پنجاب فی الحال یا باقی جتنے بھی صوبے ہیں فی الحال اس کے اوپر سخت سیکیورٹی، سخت پہرا ہے، اور ہماری فورسز جو ہے وہ چوکنا ہے، اور تمام تر ان چیزوں سے ڈیل کرنے کے لیے گزشتہ کئی سالوں میں کافی حد تک وہ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایفیشینٹ بھی کر چکی ہیں، اپنے آپ کو ایکوپ بھی کر چکی ہیں، لیکن فی الحال تھریٹ یقینی طور پہ موجود ہے، اور تمام تر لوگوں کو اپنی فورسز کے اوپر یقین بھی کرنا ہوگا، بلیو بھی کرنا ہوگا، اور محتاط بھی رہنا ہوگا۔ بہرحال کوشش کریں گے کہ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال اور اس سے جڑی خبروں سے متعلق آپ کو یوں ہی آگاہ کرتے رہیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔